पाकिस्तान हैज डन इट वंस अगेन। एक मर्तबा फिर से पाकिस्तान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। इस्लामाबाद टॉक्स 2.0 ऑन द वे। जी हाँ नाज़रीन, ये कोई मजाक नहीं है बल्कि ये हकीकत में बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस्लामाबाद टॉक्स दो फरीकैन एक मर्तबा फिर से जो एक दूसरे पर बमबारी कर रहे थे, इख्तिलाफात थे नाज़रीन, अब उन दोनों को पाकिस्तान एक मर्तबा फिर से मुज़ाकरात की मेज़ पर लाकर बिठाने वाला है। ये मुज़ाकरात कब होंगे? अमेरिका का क्या बयान सामने आए हैं? अमेरिकी वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस क्या कह रहे हैं? ईरान की जानिब से क्या रिस्पॉन्सेस सामने आ रहे हैं? ट्रंप के ऑफिशियल्स के साथ मीटिंग्स में किस बात पर तबसरे और तज्जिए किए जा रहे हैं? ये मुज़ाकरात क्यों होंगे? नाज़रीन, पाकिस्तानी लीडरशिप के हवाले से क्या कहा जा रहा है? सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ जो एग्रीमेंट किया था अपने हकीकी भाई होने का सबूत अदा कर दिया है। खुशखबरी है पाकिस्तान के लिए। इसके साथ साथ नाज़रीन, चीन इस वक्त ग्लोबल सुपर पावर की राह पर गामजन होता हुआ दिखाई दे रहा है। बड़ी मुलाकातें, बड़ी बैठकें चीन में होती हुई दिखाई दे रही हैं और एक नया ग्लोबल ऑर्डर हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है जिसके अंदर मुख्तलिफ कुव्वतें चीन के साथ मिलकर इस दुनिया की तकदीर के फैसले करेगी। पाकिस्तान कहां पर स्टैंड करता है उसकी भी बात करेंगे। इसके साथ साथ फितनल हिंदुस्तान के लिए बुरी खबर है। भारतीय फितनों को चुन चुन कर निशाना बनाया जा रहा है और इस सरजमीन को उन पर जहन्नुम बना दिया गया है, तंग कर दिया गया है। हमारी सरजमीन को उन तमाम तर फितनों के लिए जो इस सरजमीन के खिलाफ कार्रवाइयां करते हैं और मासूमों को निशाना बनाते हैं। नाज़रीन, कुछ प्रोपेगेंडा अनासिर भी एक्टिव हो चुके हैं और इस्लामाबाद टॉक्स के हवाले से कुछ खबरें फैलाने की एक नाकाम कोशिश की जा रही है। इस प्रोपेगेंडे के पीछे क्या मकासद हैं और क्या वो हासिल करना चाहते हैं उस पर भी आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद टॉक्स 2.0 एक मरतबा फिर से खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं। CNN इस बात को रिपोर्ट कर रहा है, अल जज़ीरा इस बात को रिपोर्ट कर रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स इस बात को रिपोर्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान तारीख फिर से रकम करने वाला है क्योंकि जो होस्ट है वो एक मरतबा फिर से इस्लामाबाद होगा, होस्ट पाकिस्तान होगा। और ये डिमांड की जा रही है जिस तरीके से इस्लामाबाद ने इन पीस टॉक्स को होस्ट किया, जिस तरीके से पाकिस्तानी लीडरशिप ने नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाया और फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की जेडी वैंस खुद तारीफ कर रहे हैं। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तारीफ कर रहे हैं कि इट वॉज नॉट पॉसिबल विदाउट दीज टू विजनरी लीडर्स। ये इनके बगैर मुमकिन नहीं था कि हम टेबल टॉक्स करते। इन्होंने जो मीडिएशन का किरदार अदा किया, दैट वाज ट्रूली रिमार्केबल। दैट्स व्हाट जेडी वैंस इज सेइंग। और इसीलिए एक मरतबा फिर से इस्लामाबाद दोबारा तारीखी मुज़ाकरात का गवाह बनने वाला है। नाज़रीन, सवाल यह है कि ये मुज़ाकरात कब होंगे? मुज़ाकरात जब होंगे उससे मुताल्लिक़ तो आपको बताएंगे, लेकिन CNN के साथ साथ अल जज़ीरा भी इस बात को रिपोर्ट कर रहे हैं। CNN तो सबसे पहले ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि ट्रंप के ऑफिशियल्स डिस्कस कर रहे हैं, उनके जो करीबी हैं वो इस बात को डिस्कस कर रहे हैं कि अगले हफ्ते सीज़ फायर ख़त्म होने से पहले मुज़ाकरात किए जाएँ, बातचीत की जाए और दूसरा राउंड किया जाए इन टेबल टॉक्स का, इन मुज़ाकरात का, जिसका कोई नतीजा हासिल हो सके। नाज़रीन, जेडी वैंस ऑन दी अदर हैंड क्या कह रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा था कि ईरानी वफ्द जो वहाँ पर आया था, 70 से ज़ायद उनके अरकान वहाँ पर मौजूद थे, तो ऐसा लग रहा था इट सीम्ड एज दे वर नॉट एबल टू मेक अ डिसीजन। और वो वहाँ पर जो है वो डील इसी वजह से हमारी नहीं हो सकी क्योंकि उनमें से किसी के पास इतना इख्तियार नहीं था कि वो डील कर सके। दैट्स द रीज़न दे लेफ्ट एंड दे वेंट टू तेहरान। अब तेहरान के अंदर उस डील से मुताल्लिक़ जो ऑफ़र हमने पेश की थी उससे मुताल्लिक़ अरबाब इख्तियार से पूछा जाएगा, डिस्कशन की जाएगी एंड मोस्ट प्रोबेबली इन द सेकेंड राउंड ऑफ टॉक्स ये मुमकिन है कि डील हो जाए और मुज़ाकरात बेनतीजा ख़त्म ना हो। उन्होंने कहा कि हम भी ईरान को एक नॉर्मल कंट्री के तौर पर देखना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप भी ये चाहते हैं कि ईरान को एक नॉर्मल कंट्री की तरह ट्रीट किया जाए और वो खुश होंगे, यकीनन खुश होंगे। लेकिन चूंकि उस वफ्द के पास इख्तियार नहीं था इसलिए वो तेहरान गए। अब उस वफ्द ने तेहरान की जो लीडरशिप है, प्रॉबेबली आयतुल्लाह मुश्तबा खामनेई, दैट्स व्हाट जेडी वैंस इज सेइंग बाय द वे, तो वो ये कह रहे हैं कि उनसे डिस्कशन होगी और उनसे बातचीत होगी, हमारी ऑफर उनके सामने रखी जाएगी एंड आफ्टर दैट अ डिसीजन विल बी मेड। और दूसरे जो मुज़ाकरात का दौर होगा उसमें अमूमी तौर पर फैसला कोई ना कोई हो जाएगा, हमें नज़र आ जाएगा। इसके साथ साथ नाज़रीन, जो ईरान की जानिब से वो भी पाकिस्तान के रोल को सराह रहे हैं, पाकिस्तान की तारीफ की है। अब सवाल जो हमने आपके लिए छोड़ा था कि ये मुज़ाकरात कब होंगे, CNN ये कह रहे हैं कि ट्रंप के ऑफिशियल्स बात कर रहे हैं, अल जज़ीरा ये बात कर रहा है, अल जज़ीरा के साथ साथ जेडी वैंस ये बात
مذاکرات کر رہی ہیں. اب مذاکرات کے متعلق جو خبریں موصول ہو رہی ہیں مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ جمعرات کو یہ مذاکرات ہو سکتے ہیں. ابھی تک آفیشیل کنفرمیشن نہیں ہے ناظرین، اور ہم بھی آپ کو یہی کہیں گے کہ غیر مصدقہ خبروں پر یقین نہ کیجیے اور ان کو شیئر نہ کیجیے گا، کیونکہ اس وقت پروپیگنڈا عناصر بھی ایکٹیو ہیں. پاکستان کی جانب سے دروازے کھلے رکھے گئے ہیں، ایران کے لیے بھی، امریکہ کے لیے بھی. آئیں، یہ میز ہے، یہ پلیٹ فارم ہے. یو کین ہیو اے میٹنگ ہیئر، یو کین سٹ دیئر، یو کین ڈسکس یور کنسرنز ہیئر اینڈ یو کین کم اپون اے فائنل ایگریمنٹ فار دا بیٹرمنٹ اینڈ فار دا ٹو پریویل ایکچولی پیس ان دس ورلڈ. تو اب ناظرین یہ خبریں جو کہ پروپیگنڈا عناصر کی جانب سے پھیلائی جا رہی ہیں ان پر آپ نے یقین نہیں کرنا. بھارت کی جانب سے یہ جو خبریں، ناکام خبریں اور ناکام پروپیگنڈا ایک پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے that Pakistan is not going to host the second round of mediation, the second round of table talks، یہ صرف اور صرف جھوٹ پر مبنی ہے. بھارت جو کہ کبھی بھی یہ نہیں چاہتا اسرائیل کی طرح کہ پاکستان امن کا پیمبر بنے، پاکستان امن کا پیغام لے کر دنیا کے اندر امن کی کوششوں کو بڑھائے اور امن کو قائم کرنے کے لیے اپنا رول پلے کرے. So that's the only thing that they do not want Pakistan to play. تو پاکستان کے یہ دو جو دشمن ہیں ایکچولی یہ یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان امن کی بات نہ کرے اور امن کے لیے کوششیں بھی نہ کرے. اور کیسے نہیں کریں گے؟ ایران کے ساتھ جو انہوں نے کیا، ایران کی پیٹھ میں جو جھرا گھونپا تھا، ان کو مہمان اپنا بنا کر وہ مہمان کے طور پر آئے تھے اور ایک میزبان نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا، جس طریقے سے اسرائیل کو انہوں نے انفارمیشن پرووائڈ کر کے ان کے جہاز کو تباہ کیا جو کہ غیر مسلح تھا. وہاں پر ان کے اندر آفیسرز موجود تھے، لوگ موجود تھے جو کہ وہاں پر پریڈ کے لیے آئے ہوئے تھے. ایک انٹرنیشنل ایکسپو آپ کہہ لیں نیول، تو اس کے لیے آئے ہوئے تھے نیول ایکسپو پر. لیکن انفارچونیٹلی جو ان کے ساتھ کیا تو یہ ایکچولی بھارت کی غداری کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے. تو ان کو تکلیف بہت ہے ایران سے بھی، پاکستان سے بھی، تو وہ ایسی حرکتیں کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ان کو مزید تکلیف بھی دی گئی ہے بھارتی پراکسیز کو اور بھارت کو. کس کی جانب سے؟ ہماری پاکستانی آرم فورسز کی جانب سے. بلوچستان کے اندر رینجو کراس بسیما کے علاقے پر ایکچولی 2 فنل ہندوستان کے کارندوں کو جہنم واصل کیا گیا. ایک زخمی اس میں ہو چکا ہے اور بڑے پیمانے پر اسلحہ، بارود اور مختلف ڈیوائسز وہاں سے ملی ہیں جو کہ بڑی کارروائی کے متعلق سوچ رہے تھے، تو اس کارروائی سے پہلے ہی ان کو جہنم واصل کر دیا گیا ہماری آرم فورسز کی جانب سے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین بڑی جو ڈیولپمنٹس اس وقت ہو رہی ہیں پاکستانیوں کے لیے، خوشخبری جو ہم نے آپ کو بتایا ناظرین، وہ خوشخبری یہ ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے $3 ارب کی رقم ڈپازٹ کروانے کا پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں یہ کہا گیا ہے. انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کروائی ہے. اور کچھ عرصہ پہلے آپ نے خبریں دیکھی ہوں گی، سنی ہوں گی، جب متحدہ عرب امارات کی جانب سے یہ جو اپنی رقم واپس لینے کی اطلاعات موصول ہو رہی تھی وہ بالکل حقیقت پر مبنی تھی. جو پاکستان سے اپنی رقم واپس مانگ رہے تھے، تو اب سعودی عرب نے اس وقت پاکستان کا ساتھ دینے کا، تاکہ پاکستان کی معیشت مضبوط رہ سکے، تاکہ پاکستان کے اندر معاشی استحکام آ سکے، انہوں نے $3 ارب کی یہ رقم ڈپازٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. That's actually a good sign for the economy of Pakistan. چین کے حوالے سے جو ہم نے آپ کو بتایا بڑی بیٹھک ہو رہی ہے and the global world order is changing. The global order is actually changing right now. Why we said that? ہم نے یہ بات اس لیے کی، رشیا کے فورن منسٹر اس وقت بیجنگ پہنچ چکے ہیں. ابوظہبی کے شہزادے کہاں جاتے ہیں؟ چین جاتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اسپین کے صدر کہاں جاتے ہیں؟ چین جاتے ہیں. ویتنام کے پریزیڈنٹ وہ کہاں پر موجود ہیں؟ وہ بھی ناظرین چین جاتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے وہاں پر. تو چائنا جہاں پر ویتنام پریزیڈنٹ، اسپین پریزیڈنٹ، ابوظہبی کے شہزادے اینڈ رشین فورن منسٹر دے آر دیئر. تو بڑی ڈسکشنز ہو رہی ہیں، پس پردہ بڑے معاملات چل رہے ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ امریکہ کی ہیجمنی ہمیں ختم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اینڈ وہ جو دھمکی دی گئی تھی امریکہ کی جانب سے چین کو، وہ جو دھمکیاں دی جاتی ہیں روس کو، تو اب وقت آ چکا ہے کہ گلوبل آرڈر تبدیل ہو اور اس مرتبہ صرف ایک سپر پاور نہیں بلکہ ملٹیپل سپر پاورز کا ایک الائنس ہمیں بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن پاکستان اپنا رول پلے کر رہا ہے. عالمی فیصلے پاکستان کے اندر، پاکستان کی مرضی سے، پاکستان کی موجودگی میں ہوں گے. مارک مائی ورڈز. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. آپ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.